खुदा के लोगों, मौलूद मुक़द्दस इब्ने खुदा यसु मसीह के पुरजलाल, बाकमाल और बेमिसाल नाम में अहकर खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लोगोस टीवी। आपसे मेरी दरख्वास्त है, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर और कमेंट। अगर आपको बरकत मिलती है, आपको नॉलेज मिलता है, तो फिर इतना तो बनता ही है जी, जरूर करें। थैंक यू सो मच। एक सवाल मुझे किया गया गुजरांवाला से, हमारे एक अजीज हैं सब्सक्राइबर पास्टर सरफराज गिल साहब, उन्होंने सवाल किया है, खुदा उनको बरकत दे, आप सबको भी बरकत दे। और मुकद्दस पतरस रसूल का पहला खत, उसका चौथा बाब, उसकी 8वीं आयत का उन्होंने कहा है जी कि इसकी जरा तशरीह कर दें, क्योंकि यहां पे जो लिखा है, मैं पढ़ देता हूं, आप फिर समझेंगे। यहां पे लिखा है, सबसे बढ़कर यह कि आपस में बड़ी मोहब्बत रखो, क्योंकि मोहब्बत बहुत से गुनाहों पर पर्दा डाल देती है। तो उनका यह कहना है कि अगर मोहब्बत पर्दा डाल देती है तो ये कौन से गुनाह हैं? ठीक है जी, लोग बड़े बड़े गुनाह करते हैं, बदकारी करते हैं, शराबी हैं, कुप्पे शराब के पीते हैं या और गलत काम करते हैं, तो क्या जो मोहब्बत हम रख रहे हैं ये उन पर पर्दा डाल देगी? बहुत जबरदस्त सवाल है जी। इसी के ताल्लुक से आज हम जानेंगे, सीखेंगे। पहली बात यह है जी कि यहां पे जो लफ्ज है मोहब्बत, मोहब्बत की इकसाम भी हैं, अभी मैं उनको यहां पे बयान नहीं करूंगा। यहां पे जो मोहब्बत की खास किस्म है ये अगापे है। ये ऐसा प्योर लव है जो हम खुदा की बदौलत एक दूसरे से रखते हैं। खुदा की इंसान से मोहब्बत, इंसान की खुदा से मोहब्बत, या इंसान की खुदा के खौफ में रहकर इंसानों से मोहब्बत। लस्ट वाली मोहब्बत नहीं, प्योर मोहब्बत जिसमें ना तो कोई लालच है, जिस्मानी लालच, ना किसी चीज का लालच, बल्कि खालिस्तन खुदा के खौफ की मोहब्बत। पहली बात, यह अगापे लव है। यह ऐसी मोहब्बत है जो बेगर्ज होती है, जो कुर्बानी देती है और जो मुआफ करने वाली होती है। ओके जी, मजीद आप जानेंगे इसके ताल्लुक से। पर्दा जिस पे यह डालती है, पर्दा ये कत्ल पे, ज़िना पे, हरामकारी या जो शराब नोशी है या इस तरह की बदकारियां हम पे नहीं डालती। ये इसकी गलत इंटरप्रिटेशन है। इससे कतन ये मुराद नहीं है। हालांकि एक आयत मैं आपके सामने रखता हूं, आप अच्छी तरह से मेरी बात को समझेंगे। इमसाल की किताब और उसका 28वां बाब और 13वीं आयत में लिखा है, जो अपने गुनाहों को छुपाता है कामयाब ना होगा। गौर से सुने, जो छुपाता है वो कामयाब ना होगा, लेकिन जो उनका इकरार करके उनको तर्क करता है उस पर रहमत होगी। यानी गुनाह जो हैं अगर हुए भी हैं तो उनका इकरार जरूरी है और उनको तर्क किया जाना जरूरी है, फिर खुदा की रहमत है। ऑलराइट। और इसी तरह की जो आयत ऊपर आपने पढ़ी है ना पतरस के खत की, उससे मिलती जुलती आयत मिसाल में भी है 10वां बाब और उसकी 12वीं आयत, जहां पे लिखा है, अदावत झगड़े पैदा करती है लेकिन मोहब्बत सब खताओं को ढांक देती है। असल में यही मफहूम है इस आयत का भी। मुआशी तौर पर, खानदानी तौर पर या कलीसियाई तौर पर मिसअंडरस्टैंडिंग्स होती हैं, कोताहियां हो जाती हैं, लापरवाही कोई कर जाता है, छोटी मोटी गलतियां हो जाती हैं, बदजुबानी हो जाती है, मुख्तलिफ तरह के जो ऐप जन्म ले लेते हैं। मेरा खुद का तजुर्बा है, तकरीबन तमाम खादमों का है, बल्कि हर घर की कहानी है। भरावां च हो जाती है, भैनां च हो जाती है, लोग वालदैन नाल भी लड़ पैंदे ने। लेकिन अगर वो शख्स मसीह में है, अगापे है, वो लव है, वो मोहब्बत है जो प्योर है, खालिस है, खुदा की मोहब्बत है, तो फिर ये मोहब्बत जो है जी, मेरा खुद का तजुर्बा है, अगर भाइयों में बहनों में कभी कोई नाइतफाकी हो भी जाए फिर सुलह हो जाती है। और यही वो मोहब्बत है जो बुराइयों पर पर्दा डालती है। और याद रखें, इससे मुराद ये वाली बुराइयां नहीं है कि बंदा मुजरम है,
قاتل ہے, زناکار ہے, حرامی ہے, لوٹ مار کرتا ہے, شرابی ہے یا اور کام کرتا ہے, تو ہم کہیں جی لو جی پردہ پا ہٹا دیتے. نا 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 نا, یہ تشریح نہیں جے دی. ٹھیک ہے, یہ خالص محبت کی بات ہے جو مسائل کو حل کرتی ہے. اوکے جی, چلیں میں کچھ اور بھی آپ کو بتا دیتا ہوں محبت کے تعلق سے. کرنتھیوں کے خط میں محبت کے تعلق سے ایک بڑا بہترین عنوان درج ہے. کرنتھیوں کا پہلا خط 13ویں باب کا اگر آپ مطالعہ کریں تو لکھا ہے, اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل یا جھنجھناتی جھانجھ ہوں. اس کو آپ بعد میں پڑھ سکتے ہیں پورے کو. اگر میں آپ کے سامنے 13ویں آیت پڑھوں تو لکھا ہے, یہ اگاپے ہے, وہی محبت ہے. ٹھیک ہے, جو برائیوں پر پردہ ڈالتی ہے. تو یہاں پہ لکھا ہے غرض, ایمان, امید, محبت, یہ تینوں دائمی ہیں. یاد رکھیں ایمان کا بڑا ایک کردار ہے, پاک روح کی بلیسنگ ہے. امید, ہمیں امید ہے, ایک زندہ امید, یہ دائمی ہے, تینوں دائمی ہیں, لیکن افضل ان میں محبت ہے, اور یہ اسی لیے محبت افضل ہے. کیسی خوبصورت بات ہے. میں نے کئی دفعہ اسٹوڈنٹس کو بھی اور پریچنگ میں اس کا جب کبھی ذکر کیا تو میں یہ بتاتا ہوں کہ کلام کے ریفرنسز ہیں کہ خدا محبت ہے. گاڈ از لو. خدا خود محبت کی پہل کرتا ہے. تو اگر آپ کرنتھیوں کے اس باب میں محبت جہاں جہاں لفظ آیا ہے وہاں پہ خدا لگا دیں تو بالکل فٹ بیٹھتی ہے بات. مثال کے طور پر, اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور خدا نہ رکھوں, اور یار خدا ہی نہیں ہے, تو پھر میں ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانجھ ہوں. اور لکھا اگر مجھے نبوت ملے اور سب بھیدوں اور کل علم کی واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں, لیکن اگر میرے پاس خدا نہ ہو, محبت نہ ہو. خدا یہاں پہ محبت کی جگہ پہ فٹ بیٹھتا ہے کیونکہ خدا محبت ہے. گاڈ از لو. ہاللیلویہ. تیسرا بھی ایک نام یہاں پہ فٹ ہوتا ہے. دنیا بھر کا کوئی نام, کسی پیغمبر کا نام, کسی نبی کا نام, کسی ولی کا نام, کسی چھوٹے موٹے کا نام, کسی شخص کا نام یہاں پہ فٹ ہو ہی نہیں سکتا. دا ون اینڈ اونلی نیم, وہ نام جو تمام ناموں سے اعلیٰ اور افضل ہے, یسوع نام فٹ ہو سکتا ہے. پریز لارڈ. پڑھیں اب, اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور مسیح نہ ہو تو میں ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانجھ ہوں. ٹھیک ہے, آگے پڑھیے گا, جہاں تک بھی پڑھ سکتے ہیں. مسیح صابر ہے, مہربان ہے. مسیح حسد نہیں کرتا, شیخی نہیں مارتا, پھولتا نہیں ہے, نازیبا کام نہیں کرتا. ہر ایک بات مسیح پہ فٹ ہوتی ہے. اور آگے جا کے پڑھیں, غرض ایمان اور امید اور مسیح, یہ تینوں دائمی ہیں, لیکن افضل ان میں خدا تعالیٰ کا بیٹا مولود مقدس یسوع ہے. اور اس کے تعلق سے لکھا, اس سے بڑھ کر کوئی کیا کرے کہ اپنی جان, اتنی محبت کوئی کر سکتا جی؟ اپنی جان اپنے دوستوں کے لیے, دوسروں کے لیے دے دے. تو خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. تو یہ لوگ جو خدا کے خوف میں ہیں, جو اس کی محبت میں شامل ہو چکے ہیں, وہ پھر ایک دوسرے کو درگزر کرتے ہیں. وہ بات کو کھینچتے نہیں ہیں, اس کو پھیلاتے نہیں ہیں, ایب جوئی نہیں کرتے. اگر کوئی کسی سے کوتاہی ہو بھی جاتی ہے, کوئی معمولی چھوٹی موٹی بات ہو بھی جاتی ہے, تو وہ اگنور کرتے ہیں. یہ وہ باتیں ہیں جن پر محبت, خدا کی محبت, مسیح کی محبت پردہ ڈالتی ہے. بلیسنگز اینڈ لو. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرے پاس آپ کے لیے ایک پروجیکٹ ہے. وہ مسیحی جو راولپنڈی اسلام آباد کے علاقے میں ہیں خاص طور پر, اور رینٹ پہ ہیں یا وہ اپنی جگہ لینا چاہتے ہیں, تو ہم دوسرے لوگوں سے کم پرائس میں ان کو جگہ دے رہے ہیں, انسٹالمنٹس پہ بھی اور آن کیش بھی. بہترین اپرچونٹی ہے. جلد ہی ریٹ اپڈیٹ ہو جائیں گے, تو آپ کے پاس موقع ہے, آپ جلد کانٹیکٹ کریں. اس کو سنجیدگی سے لیں تاکہ ہم آپ کو پلاٹ دے سکیں. تھینک یو سو مچ.